बाज़े लोग हम पे एतराज करते रहते हैं कि तबलीग वाले ये नहीं करते, हम तो बहुत सारे काम नहीं करते। उनकी बात एतराज ठीक है और हमें पता है हम बहुत सारे काम नहीं कर रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ेर समात आने वाला मुज़ाकरा व अक़वाल ज़री हज़रत मौलाना मुफ्ती जमील साहब रहमतुल्लाह अलैह के बयान से मुंतखब शुदा हैं। मुज़ाकरे को ज़ेर समात लाने से क़ब्ल मुज़ाकरे को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमें अपनी कीमती आरा से आगाह करना ना भूलें। साथ ही अपनी दुआओं में पूरी उम्मत को ज़रूर याद रखें। जज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा। इस वक्त तो काम तो उम्मत करेगी। काम कौन करेगा? उम्मत करेगी। उम्मत वो किसी रुख पे चलेगी। उम्मत काम करने वाला ही नहीं है तो काम क्या होगा? और उम्मत अभी हम उम्मत नहीं बने, हम तबलीग वाले नहीं बने। उम्मत तो वो होती है जो जिसने ये फैसला किया हर बंदे ने मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक काम की वजह से कोई बड़े से बड़ा नफा कुर्बान करना पड़ा तो कर दूंगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मुबारक काम को कुर्बान नहीं करूंगा। मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मुबारक मेहनत, आप वाला मुबारक काम, इसकी वजह से बड़े से बड़ा नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा तो करूंगा, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक काम का नुकसान बर्दाश्त नहीं करूंगा। वो होती है उम्मत। अभी तो दुआ के बाद ये सारे कोई मशरिक जाएगा, कोई मगरिब, कोई शिमाल, कोई जुनूब। एक दिन और इज्तिमा लंबा कर दो तो आधा मजमा, आज भी हम तो कह के आए थे अतवार को दुआ होगी, तुमने सोमवार को दुआ कर दी। तो इसने काम करना है। सारा मजमा ये फैसला करे, मैं भी करूं आप भी करो, कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मुबारक मेहनत, आप वाला मुबारक काम, इसकी वजह से मुझे बड़े से बड़ा नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा तो करूंगा। आपकी मुबारक मेहनत का नुकसान बर्दाश्त नहीं करूंगा। आप वाली मुबारक मेहनत की वजह से मुझे बड़े से बड़ा नफा कुर्बान करना पड़ा, करूंगा। बड़े से बड़ा नुकसान बर्दाश्त करना पड़े, करूंगा। तो करोगे भाई? हाँ। अगर अभी इतनी हिम्मत नहीं है, अल्लाह पाक से मांग लो, आप भी और मैं भी। काम वो किया करता है जिससे काम लेने का अल्लाह पाक फैसला कर ले। अल्लाह पाक ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फैसला किया काम लेने का, सारी नमरूदियत मुखालिफ, आग में जला दो, ना रहे बांस ना बजे बांसुरी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन मिटाने वालों को मिटा दिया और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में हजार नबी, उनसे काबा बनवाया। उन्हीं की मिल्लत हम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत है। सब मिल्लत इब्राहीमी क़यामत तक चलेगी। मिटाने वाले मिट गए। मूसा और हारून अलैहिस्सलाम मिटाने के लिए फिरौन हजार बच्चे कत्ल कर, मूसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने फैसला किया था इनसे काम लेना, इनसे काम लिया, मिटाने वाले मिट गए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिटाने के लिए कुरैश मुशरिकीन मक्का जोर लगा रहे, मुनाफिकीन, यहूद, नसारा, सब। अल्लाह ने आपसे काम लेने का फैसला किया, मिटाने वाले मिटा गए। अबू जहल मिटा गया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाखों मस्जिदों में अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह ये आवाज़ें गूंज रही, तौहीद गूंज रही, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। ये है काम वो करेगा जिससे काम लेने का अल्लाह जल्ल जलालुहू फैसला फरमा ले। हमारी गुजारिश है वापस जाने से पहले इसी मैदान में 2 नफल पढ़ो, 4 पढ़ो, 8 पढ़ो, 12 पढ़ो। अभी दुआ के बाद मुसाफिर हो, मुसाफिर की दुआ कबूल होती है। दुआ उल मुसाफिर युस्तजाब, एक हदीस में है दुआ उल मुसाफिर ला युरद, मुसाफिर की दुआ रद्द नहीं होती। आप मुसाफिर हो और ऐसी दुआ मांगो कि मौत तक अल्लाह पाक हमें कबूल कर ले। फिर जब जिसको अल्लाह पाक कबूल कर लेगा अल्लाह संभालेगा। कुरैश रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरह तरह के लालच देना, हुकूमत का, सरदारी का और माल का और औरतों। अल्लाह पाक कहते हैं लौला अन सब्बतना का,
لقد کدت ترکن الیہم شیئا قلیلا، اگر ہم آپ کو ثابت نہ رکھتے، ہم آپ کو صحیح نہ چلاتے تو آپ ان کی طرف مائل ہو جاتے۔ لو بھائی، یہ اللہ کہہ رہے ہیں، اپنے نبی کو کہہ رہے ہیں۔ ہم کون ہوتے ہیں جو اللہ کی مدد بغیر چل لیں؟ تو اپنے آپ کو سارا مجمع قبول کرواوے تو کروائیں گے بھائی، ہاں، اور زندگی کے ہر شعبے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے چالو ہو جائے۔ جو جماعتوں میں جا رہے، جماعتوں میں جا کر آپ کی سنتیں ہر عمل میں چالو کریں، جن بستیوں میں آپ کی تشکیل ہو ان کو سمجھاویں، اور جو گھروں کو جا رہے وہ روتے ہوئے جائیں، ہنستے ہوئے نہ جائیں، روتے ہوئے جائیں۔ کہیں ایسا تو نہیں ہو گیا، اللہ کرے ایسا نہ ہی ہو، کہیں ایسا تو نہیں ہو گیا اللہ کو میرا مال قبول نہیں آیا اپنے راستے میں لگوانا، میری ذات قبول نہیں ہوئی، مجھے اللہ نے قبول نہیں کیا، کہیں ایسا تو نہیں، روتے ہوئے جاؤ۔ تبوک میں جانے سے کچھ صحابہ مجبوری میں رہ گئے، سواری نہیں بندوبست، تو وہ روئے، قرآن نے تعریف کی ان کی، اور اللہ جل جلالہ سے آئندہ جلدی واپس آنے کا فیصلہ یہیں سے کروا کے پھر میدان چھوڑ۔ دعا سے پہلے، آگے ہدایات بیان کرنے سے پہلے بیچ میں 1 گھنٹہ وقفہ ہوگا، اس میں اپنے آپ کو سارا مجمع قبول کروا۔ کام تو اللہ کے فضل سے قبول ہو چکا ہے۔ مولانا محمد الیاس رحمہ اللہ فرماتے تھے، ہمیں بالواسطہ یوں پہنچا، میں گھنٹوں رویا ہوں، گھنٹوں اور سالوں رویا ہوں، 2-4 دن یا مہینہ 2 مہینے نہیں، سالوں رویا ہوں، اور منٹوں نہیں 2 منٹ رو لیا، 5-10 منٹ، گھنٹوں رویا ہوں اور سالوں رویا ہوں۔ کام تو اللہ کے فضل سے باپ اور بیٹا دونوں رو دھو کے قبول کروا گئے۔ اب تو میرے اور آپ کے قبول ہونے کی بات ہے، میں قبول ہو جاؤں، میں قبول ہو جاؤں تو پھر سارے قبول کرواؤ گے اپنے آپ کو، اور زندگی کے ہر شعبے میں اب واپس جا کر گھر میں سنتیں زندہ کریں، ہر شعبے میں علماء سے پوچھے، مفتیوں سے پوچھے۔ جب مفتی صاحب سے پوچھنے جاؤ گے تم اللہ کے راستے میں شمار ہوگے، اللہ کے مہمان ہوگے، راستے میں موت آ گئی شہید ہو جاؤ گے، انتظار کرنا پڑا، انتظار کا ثواب ملے گا۔ اس لیے کھانے کی سنتیں، پینے کی، لباس، چھوٹے چھوٹے بچے گود میں اٹھا کے ان کا منہ چومتے ہیں، میرا لال، میرا بچہ، اور یہودیوں نصرانیوں کا لباس پہنا کے ان کو چھوڑ دیتے ہیں، یہودیت کے رستے پہ ڈال دیتے ہیں، نصرانیت کے رستے پہ ڈال دیتے ہیں، دوزخ والے راستے پہ ڈال دیتے، اسکول بنا کے اور ان کی وردیاں ایسی طے کرتے، جس کا کسی اسکول کے پرنسپل سے بس چلتا ہو، جتھا بنا کے لے جاؤ جماعت اس پرنسپل کے پاس کہ اسلامی لباس ان کی وردی طے کر دے، روزی تھوڑی ہو جائے گی، کوئی بات نہیں، روزی قبر میں نہیں جائے گی۔ چند پیسوں کے لالچ میں آپ نبی کی سنتیں ذبح کرنے والے نہ بنے۔ سمجھانا ادب سے ہے، پیار سے ہے۔ ایسے آدمیوں کو لے کے جاؤ جس کی وہ بات مان لے۔ شلوار قمیض پہنو، سب سے پہلے شلوار ابراہیم علیہ السلام نے پہنی ہے، سب سے پہلے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کی ہے اور خریدی ہے۔ علماء کہتے ہیں پہننے کے لیے خریدی ہوگی، اور بانا تہبند ہے، لنگی باندھی ہے ساری زندگی، ازار تہبند۔ تو ہم اپنے بچوں کے بال صحیح بنوائیں۔ من تشبہ بقوم فہو منہم، من تشبہ بقوم حشر معہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کیا کرتا ہے وہ انہی کا ہی شمار ہوتا ہے، انہی کا ہی شمار ہوتا ہے۔ جس پارٹی کا جھنڈا اپنے گھر پہ لہرائے گا اسی پارٹی والا ہی گنا جائے گا۔ ساری دنیا کہے گی کہ یہ اس پارٹی کا ہے جس پارٹی کا جھنڈا لہرایا۔ اور پھر زندگی کے ہر شعبے میں سب سے اہم نماز ہے۔ واپس جو جانے والے، جو بستیوں میں جانے والے، جاتے ہی ساری جماعت بستی میں پھیل جا، سب کو مسجد میں لاوے، کسی کو مسجد سے باہر نہیں چھوڑنا۔ پھر جب اور جو گھروں میں جامے، ساری بستی میں پھر پھیل جامے، ساری بستی کو مسجد میں لاوے، کسی کو مسجد سے۔ دیکھو مسلمان جب مسجد سے کٹ گیا تو اللہ ہی سے کٹ گیا۔ تم ہی بتاؤ، دو بھائی ہیں، ایک بھائی کو دوسرا بھائی بلاتا ہے،
बड़ा भाई छोटे भाई को बुलाता है कि आ मेरे घर मेरी बात सुन जा, ये आता नहीं, दिन में 5 पैगाम भेजे, नहीं आया, अगले दिन नहीं आया, हफ्ता भर नहीं आया, महीना साल नहीं आया, तो ये क्या ताल्लुक रह जाएगा इसका। अल्लाह बुलाए बंदा ना चाहे। हाय हाय, हम सब, हमें तो रो रो के हमारी आंखें सूजी हुई होनी चाहिए कि अल्लाह बुला रहा, अल्लाह का बंदा नहीं आ रहा। हाय मैं क्या करूं। हमें तो बेचैनी होनी। तबलीग की रूह बेचैनी है, तबलीग की रूह बेकरारी है, तबलीग की रूह गम है, फिक्र है, दर्द है, कुड़न है।